अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ रशीद बलोच। आप दुनू टीवी के प्लेटफॉर्म से मुझे सुन रहे हैं। आज हमारे पास एक ही मौजू है, बड़ा ज़बरदस्त मौजू है। बलूचिस्तान में 2021-22 में जो करप्शन की गज़ब कहानियाँ हुई हैं, वो कहानी हम आपको सुनाएंगे। और इस कहानी से पहले दो मौजू हैं, उस पर बात कर लेते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से कबल आपने हमें सब्सक्राइब करना है और साथ में अपना फीडबैक देना है ज़रूर, और घंटी का बटन ज़रूर दबाना है। अच्छा जी, असल मौजू से आने से पहले एक चीज़ ये हम आपको बता दें कि आज 14 जुलाई है। जी, ट्रैफिक पुलिस की जो है यूनिफॉर्म कोयटा पुलिस ने जो है ट्रैफिक पुलिस ने बदल दी है। आज जब मैं कोयटा के शहरों में मैं घूम रहा था तो मुझे इस्लामाबाद की जो पुलिस है ना, ट्रैफिक पुलिस, वो मुझे नज़र आने लगे। तो बाद में पता चला जी आज तो इफ्तिताह हो गया है जी। कोयटा के जो ट्रैफिक पुलिस है उसकी यूनिफॉर्म तब्दील कर दी गई है, उसको सेम इस्लामाबाद तर्ज पे कर लिया है। क्योंकि हमारे लोग सियासतदान से लेकर ब्यूरोक्रेसी तक तमाम लोग इस्लामाबाद से बड़ा मुतासर होते हैं। इस्लामाबाद जाके अपने इलाके, अपने सूबे को भूल जाते हैं। तो उनको इस्लामाबाद की आब हवा के साथ साथ उनकी यूनिफॉर्म, उनके कपड़े, उनका स्टाइल भी अच्छा लगता है। आज कुछ इसी बारे में कोई दोस्त बात कर रहे थे जी, बड़ा अच्छा है वगैरह है। लेकिन मेरा एक ही सवाल था उनके साथ। मैंने कहा क्या इस यूनिफॉर्म के बदलने से पुलिस का रवैया, ट्रैफिक पुलिस का रवैया बदल जाएगा? कपड़े बदलने से रवैयों के बदलने का जो सफ़र है वो कब तब्दील होगा? उमूमी तौर पर पाकिस्तान भर में पुलिस से लोगों की शिकायतें होती हैं, लेकिन चूँकि कहा जाता है कि बलूचिस्तान की जो पुलिस है वो ज़रा सिंध और पंजाब की पुलिस से ज़रा बेहतर है, क्योंकि कबायली लोग हैं वगैरह वगैरह। लेकिन ये बात मुझे इसलिए हज़म नहीं होता कि इसी पुलिस ने आपके सरेआम लोगों को गोलियां मारी हैं। इसी पुलिस ने लोगों के ख़िलाफ़ जाली मुकदमात भी बनाए हैं। यही पुलिस बासर अफराद के सामने दबी हुई है। ट्रैफिक पुलिस की अगर आप मिसाल लें, उसके रवैये की आप बात करें, तो मुझे इसमें कोई याद नहीं है। अगर मैं बताऊं, उनमें चंद लोग ऐसे हैं जो मैंने हमेशा, मैं कोयटा की सड़कों पे आते जाते मैंने उन्हें देखा है। उनको मैंने बर्फ़बारी में ड्यूटी करते देखा है, मैंने उनको बारिशों में भीगते हुए देखा है ड्यूटी करते हुए, मैंने उनको गर्मियों में भी देखा है पसीना बहाते हुए। ज़ाहिर है कि उनकी जो ड्यूटी है या उनका जो फ़र्ज़ मनसबी आप कहें, जो भी आप उसे कहें, वो इस चीज़ की गम्माज़ी करता है, इस चीज़ का गम्माज़ है कि वो अपनी ड्यूटी ईमानदारी से निभा ले। इसमें मुझे कोई शक नहीं है। जो लोग एक ड्यूटी कर रहे हैं बड़ा ज़बरदस्त कर रहे हैं। लेकिन एक रिपोर्ट के मुताबिक कोयटा के जो ट्रैफिक पुलिस है तकरीबन कोई 35-40% जो है उसकी कमी का शिकार है। नंबर वन, कोयटा के सेंटर कोयटा को छोड़ के आपको कहीं पे भी ट्रैफिक पुलिस नज़र नहीं आएगी ना आपको वहाँ पे ट्रैफिक का। वैसे भी कोयटा में ट्रैफिक के उसूल कुछ नहीं है। यहाँ पे आप जो कोयटा के रिहायशी हैं, जो कोयटा में रहते हैं, जो कोयटा में गाड़ियाँ चलाते हैं, उनको पता है कि कोयटा में ट्रैफिक रूल नाम की कोई शय मौजूद नहीं होती। ये जो आपका ग्रीन एरिया है, या आप यूँ करें कि वस्त कोयटा का वस्त जो है, यहाँ पे आपको ट्रैफिक पुलिस नज़र आती है, थोड़ा एक्टिव होता हुआ भी नज़र आती है। उसकी वजह ये है यहाँ पे वीआईपी मूवमेंट्स होती हैं। और दूसरा ये है कि तमाम शहर के जो आबादी का दबाव है वो इन वस्त कोयटा के वस्त के अंदर, वो जो दबाव का सामना है कोयटा शहर को, थोड़ा बहुत आपको पुलिस की जो है वो नज़र आती है, थोड़ा मतलब एक्टिविटी। लेकिन मैं चैलेंज से कहता हूँ, आप कोयटा के इन्हीं इलाकों में आप चले जाएं, जिना रोड चले जाएं, लियाकत बाजार चले जाएं, प्रिंस रोड चले जाएं, ज़रगून रोड चले जाएं, जो वस्त है उसका इसी दायरे के अंदर आपको पुलिस ट्रैफिक की वायलेशन करते हुए बड़ी बड़ी गाड़ियाँ नज़र आएंगी। ट्रैफिक पुलिस, ट्रैफिक सार्जेंट साइड पे खड़ा हुआ तमाशा देख रहा होता है। इसी जगह पे अगर कोई आम आल्टो वाला या मुझ जैसा बंदा जिसकी छोटी गाड़ी है या जो मोटरसाइकिल है, या वो जैसे इसी जगह को किसी बड़ी गाड़ी ने खाली कर दी है, आगे से छोटी गाड़ी आ जाए, ट्रैफिक को सार्जेंट को ऐसा लगे यार ये मिडिल क्लास टाइप का बंदा है, उसका जीना हराम करके रख देगा। उसका चालान भी हो जाएगा, उसके इज़्ज़त नफ्स भी उसकी मजरू होगी, सब कुछ होगा।
इसी जगह पे अगर कोई अच्छा प्राडो, कोई अच्छा रीगो शीगो टाइप की गाड़ी अगर खड़ी होगी, पूरी दिन खड़ी होगी, ट्रैफिक पुलिस के करीब ही नहीं जाएगा। ये सिस्टम का आपका हाल है। लेकिन आपने यूनिफॉर्म बदल दी, बड़ा जी आपने तीर मारा है ट्रैफिक पुलिस के लिए। बहरहाल पुलिस तक, ट्रैफिक पुलिस तक इतना ही काफ़ी है। अब आते हैं एक दूसरा बड़ा, एक ज़बरदस्त, बलूचिस्तान में हर चीज़ मजाक होता है। एक सीरियस चीज़ को, एक ज़रूरत को भी मजाक के तौर पर जो है उसका वो स्टार्ट की जाती है। ग्रीन बस सुना होगा, कोयटा के शहरियों ने सोशल मीडिया में बहुत सी खबरें इसके वायरल हुई हैं। जो आपके प्रिंट मीडिया है उसमें भी खबरें आई होंगी, आपकी नज़र से गुजरी होंगी। काफ़ी टाइम से, महीने 2 महीने से हम सुन रहे हैं कि जी ग्रीन बसेज जो है वो जल्द कोयटा में जो है स्टार्ट होंगी। अच्छा, मैं ये आपको बता दूं, ये जो ग्रीन बसेज ऑर्डर जो है वो जाम कमाल ख़ान की हुकूमत में तकरीबन मेरे ख्याल में 2021 की वस्त में या ग्रीन बस लाए गए थे, या 2022 के स्टार्ट में, मुझे सही याद नहीं पड़ रहा है। लेकिन इस दौर में कोई मेरे ख्याल में 60-70 के करीब बसेज हैं, फिगर नहीं याद मुझे, अगर इसमें गलती हो तो मुझे माफ़ कीजिए। ये ला के कड़ी कर दी हैं और 1.5-2 साल तक ये गाड़ियाँ कड़ी रही हैं। आप अंदाज़ा लगा लें, किसी भी इंजन को आप 2 साल ला के कड़ी कर दें तो उस इंजन का, उस गाड़ियों के टायर का, उन गाड़ियों के रंग रोगन का क्या हाल होता होगा। 2-1.5 साल तक गाड़ियाँ खड़ी रही। अब सूबाई हुकूमत कहती है कि जी हमने इसका इफ्तिताह करना है। शायद 17 जुलाई की बात हो रही है कि जी 17 जुलाई को हम कोयटा शहर में ग्रीन बसेस का सर्विस का इफ्तिताह करेंगे। अच्छा, मैं सर पकड़ के बैठ गया। मुझे समझ नहीं आ रही है कि ये बसें चलेंगी कहाँ पे, कोयटा के किस किस सड़क पे चलेंगी। कोयटा का कोई भी सड़क आप उठा के देखें, वहाँ पे गाड़ियों का जो चलना है वो महाल हो गया है। टूट फूट के शिकार रोडें हैं, ना कोई ढंग का रोड आपको कोयटा के रेड जोन में नहीं मिलेगा। रेड जोन में जहाँ पे कैंट है जी, आपका सीएम सेक्रेटरीट है, गवर्नर हाउस है, सीएम हाउस है, अदालतें हैं, असम्बलियाँ हैं, इस एरिया में भी आपको सही सलामत एक अच्छी सड़क नज़र नहीं आएगी। ज़ाहिर है कि ग्रीन बसेस ने इधर नहीं चलना है। थोड़े बहुत इनकी हालत शायद बेहतर हो, उनको भी कुछ लोगों ने शायद वो बीच में वो जहाँ पे एक चौक, जहाँ कोई राउंड अबाउट आया होगा, आप देखेंगे कि उसके साइड पे जो लोगों ने खुदाई की होगी, उधर भी उसको तोड़ दिया होगा। फिर ये जो बारिशें हुई हैं, बारिशों के बाद इस पे मेरे ख्याल में रिपोर्ट नहीं हुई है, लेकिन एक चीज़ बड़ा नोट किया गया है इसमें। मैंने भी सोचा कि इस पर मैं एक तफसीली जो है रिपोर्ट कर लूँ। वो ये है कि बारिशों की वजह से कोयटा के तमाम अक्सर इलाके जो है वो दब गए। जरगू रोड बिल्कुल, जो आपके सीएम सेक्रेटरीट का मेन चौक है, जिसे हाकी चौक या अब सदार ईदी चौक कहा जाता है, इधर ज़मीन धसी हुई है। सब्ज़र रोड पे धसी हुई है ज़मीन। आपके कोयटा कैंट का जो एयरपोर्ट रोड है, अभी नया जो मॉल भी बना है, इसके सामने भी रोड धसी हुई है। पिशिन स्टॉप के सामने भी रोड धसी हुई है। तो एक रोड के धसने की वजह से भी सड़कों का जो है बेड़ा गर्क हो गया है। अभी मैं आज अपने स्टाफ से पूछ रहा था, मैंने कहा यार बस कहाँ से कहाँ से स्टार्ट लेंगे, कहाँ का इनका जो है स्टॉप होगा और कहाँ रुकेंगी, कहाँ से पिक एंड ड्रॉप होगा। तो स्टाफ में से किसी ने कहा कि जी ये जो है सब्जल रोड में, एयरपोर्ट रोड से लेकर सब्जल रोड से होता हुआ बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी तक ये जो है सर्विस चलेगी। यकीन माने मुझे मतलब ताज्जुब भी हो रही है, अफसोस भी हो रहा है, हंसी भी आ रही है। उसकी वजह यह कि आप एक बार आप चक्कर लगा के देखें सब्जर रोड का हाल क्या है। उसमें एक गाड़ी, इतनी बड़े गड्ढे हैं, अगर एक गाड़ी एक बार एक पहिया चला जाए तो उसको निकालना मुश्किल हो जाएगा। ज़रा कि मेरा शहर है, मैं यहाँ पे कई सालों से 20-25 सालों से मैं रह रहा हूँ, तो आना जाना हमारा भी लगा रहता है। मैंने सब्जर रोड में कोई ऐसी मतलब मैंने रोड ऐसा नहीं देखा जिसमें ग्रीन बसेस चलाए जाए। और जी हुकूमत ने ऐलान कर दिया है जी हमने वो इधर इस गड्ढों पे और टूटे फूटे सड़कों पर जी ग्रीन बसेस का वो स्टार्ट लेंगे। यकीन करें, मैं तो समझता हूँ कोयटा के शहरों, कोयटा की बासियों के साथ ये बहुत बड़ा मजाक है जिसने भी की है। सूबाई हुकूमत ने की है, ब्यूरोक्रेसी ने एफिशिएंसी दिखाई है, जिसने भी की है, बहुत बड़ा मजाक है।
میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں آپ اگلے 2-3 مہینوں کے بعد انہیں گاڑیوں کو دیکھیں کباڑ خانے پہ جو ہے یہ کھڑے ہوں گے، یہی گرین بسز. گرین بسز کی اگر آپ لاگت کی بات کریں، میرے خیال میں 2.5 سے 3 ارب روپیہ اس ٹائم 2020 میں میرے خیال میں انہوں نے بسز خریدے تھے. اس میں بھی فگر میں آگے پیچھے ہو سکتے ہیں فگرس. تو یہ جی ایک مذاق ہو رہی ہے جو کوئٹہ کے شہری ہیں ان کے ساتھ. اچھا، پھر یہ بھی سمجھ نہیں آ رہی ہے یہ جس روٹ پہ بسیں چلیں گی جہاں پہ آبادی کا برڈن کتنا ہے، جہاں پہ روز میں آپ کو بتا دوں جو لوکل بسز پہ لوگ لٹکتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے نا، موو کرتے ہوئے، سفر کرتے ہوئے. ایک تو سب سے بڑا روٹ جو عام لوگ جو استعمال کرتے ہیں لوکل بسز کا، وہ سریاب روڈ ہے. سریاب روڈ کے کسٹم سے لے کر یا ہزار گنجی سے لے کر کوئٹہ کے جناح روڈ تک سب سے زیادہ ٹریفک کا برڈن ادھر ہے. دوسرا بلیلی روڈ سے لے کر وہ بھی جناح روڈ تک، یہ 2 ایسے روٹ ہیں اس پہ سب سے زیادہ لوکل بسز پہ لوگ سفر کرتے ہیں، مرد اور خواتین. وہ جو بائی پاس ابھی آپ کو سبز روڈ کا ظاہر ہے کہ آبادی تو بڑی ہوگی، پورا کوئٹہ کا بڑا ہوا ہے تو سبز روڈ کی بھی آبادی بڑی ہوئی ہوگی، لیکن اتنے بسز ادھر چلانے کی میرے خیال میں کوئی تک نہیں بنتا. ابھی یہ فیصلہ کرنے والے مجھے نہیں سمجھ آتے ہیں کہ کون ہیں، یہ کہاں سے آتے ہیں، اور یہ فیصلے صادر کر دیتے ہیں. آگے سے جو اتھارٹیز ہیں وہ مان بھی جاتے ہیں. مجھے یقین مانے میں لاوارث صوبہ ہے. اسی لاوارثیت کی وجہ سے ابھی میں آپ کو بتاؤں گا نا کہ بلوچستان میں گزشتہ 2-3 سالوں میں کرپشن کتنی ہوئی ہے. کرپشن انہی مدوں میں ہوتی ہے جو ابھی میں نے آپ سے ڈسکس کی ہے. اچھا جی، پاکستان کے آڈٹ جنرل ہے، اس نے ایک رپورٹ شائع کی ہے. یہ کسی جرنلسٹ کا رپورٹ نہیں ہے، یہ کسی میرے طرح کا کسی رپورٹر اور صحافی کی رپورٹ نہیں ہے. یہ پیورلی حکومت کا بنایا ہوا ایک ڈپارٹمنٹ ہے جس کا کام یہی ہے کہ وہ سالانہ چیزوں کو آڈٹ کر لے. اس کے بقول بلوچستان میں 34 ارب روپیہ کی بے ضابطگی ہوئی ہے، کرپشن ہوئی ہے. یہ آڈٹ رپورٹ کہہ رہی ہے پاکستان کی، میں نہیں کہہ رہا ہوں. وہ جو رپورٹ ہوئی ہے وہ میں آپ سے بات کر رہا ہوں. اچھا، یہی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ 11% 11.5% جو آپ کی بجٹ ہے وہ استعمال ہی نہیں ہوا ہے. 2021 سے لے کر یہ رپورٹ میں آپ کو 2021 اور 22 کی بات کر رہا ہوں، یعنی اس میں حصہ داری جام کمال خان کی بھی ہے، موجودہ وزیر اعلیٰ میر عبدالقدوس بزنجو صاحب کی بھی ہے اس کرپشن میں. اور یہ جو بجٹ آپ نے جو ہے استعمال نہیں کی ہے، دونوں کو آپ ذمہ دار ٹھہرا سکتے ہیں، اس میں ایک بندے کو ذمہ دار نہیں ٹھہرا سکتے. اچھا، اس میں سب سے زیادہ جو کرپشن ہوئی ہے وہ ہے آپ کا ریونیو ڈپارٹمنٹ ہے جی. ٹھیک ہے، ریونیو ڈپارٹمنٹ. اچھا، ایک طرف 34 ارب روپیہ جو ہے بے ضابطگی ہوئی ہے، 34 ارب کی، مطلب 34 ارب آپ یوں سمجھیں کہ اگر بلوچستان کی جو ڈیولپمنٹ فنڈ ہے اگر وہ 90 ارب ہے نا، پچھلے ادوار کی بات کر رہا ہوں، اس بار تو بڑھ گیا ہے، پچھلے ادوار 2021 اور 22 کی بات کر رہا ہوں. 90 ارب کے قریب جو ہے 2 ادوار میں آپ کا ڈیولپمنٹ فنڈ تھا. 90 ارب میں سے جی 32 ارب روپے آپ نے کرپشن کر دیے. 90 ارب میں مطلب 1/4 آپ نے کرپشن وہ مطلب وہ آپ نے ڈکار بھی نہیں مارا ہے. اچھا، اس کے علاوہ جو منصوبہ بندی کا جو ہے، محکمہ منصوبہ بندی ہے، دوسرے نمبر پہ کرپشن پہ وہ ٹاپ پہ ہے. انڈسٹری کا محکمہ ہے وہ بھی ٹاپ پہ ہے. مواصلات و تعمیرات، یہ 3-4 ایسے ڈپارٹمنٹس ہیں، ان کا نام باقاعدہ طور پر رپورٹ کے اندر موجود ہے کہ سب سے زیادہ ان میں کرپشن ہوئی ہے. ابھی سوال یہ ہے کہ آیا یہ جو کرپشن کے جو قصے نکلتے ہیں نا بلوچستان سے، یہ پہلا قصہ ہے، پہلی بار یہ رپورٹ جو ہے سامنے آئی ہے؟
ایسا ہرگز نہیں ہے. ہر دو سال کے بعد اتنے ہی لاگت کے کرپشن کی رپورٹ پاکستان کے اپنے بنائے ہوئے جو ڈپارٹمنٹ ہے آڈٹ جنرل کا ان کے ذریعے پبلک ہوتی ہے. پھر آپ ایک چیز اور نوٹ کر لیں, 2008 لے کے 2003 2013 2018 ابھی 2023 ان میں سے بلوچستان اسمبلی کے اندر کتنے آپ کو چہرے نئے نظر آ رہے ہیں؟ کتنے چہرے ہوں گے؟ اگر کسی کو نظر آ رہے ہیں تو مجھے بتا سکتا ہے کہ جی یہ لوگ ہیں. نمبر 1, اگر کہیں نئے چہرے موجود بھی ہیں تو ان کو لانے والا جو ایک وہ نرسری ہے جہاں پہ یہ اگاتے ہیں اس کو پھر درخت بنا کے بن جاتے ہیں, یہ وہ کون ہے؟ پچھلے 2-3 بار میں نے اپنے ویلاگز میں کہا کہ اس ٹائم بلوچستان میں 70% جو نمائندگی ہے پارلیمنٹ میں عوامی نمائندوں کی سو کالڈ وہ ان پڑھ ہے, جاہل ہے. 70%. ان جاہلوں کو اسمبلی تک پہنچانے والے کون ہیں؟ سب کو پتہ ہے, مجھے پتہ ہے, آپ کو پتہ ہے, سب کو پتہ ہے. پھر کرپشن کے اس طرح کے کہانیاں پھر سامنے آ جاتی ہیں. پھر اس کا جو ذمہ دار ہے وہ کون ہے؟ یہ لوگ ہیں جو کرپشن کر رہے ہیں یا وہ لوگ ہیں جو ان کو اٹھا کے اسمبلیوں تک پہنچاتے ہیں حب الوطنی کے نام پہ؟ مطلب یہ ہے کہ بلوچستان میں ایک ایسا ایک رجحان پیدا کر دیا گیا ہے کہ آپ کچھ چیزیں ہیں وہ آپ کر لیں, ظاہری طور پر وہ آپ ان کی نمائش کر لیں, وہ میں نام نہیں لوں گا, مجھے ڈر لگتا ہے, وہ کر لیں. پھر آپ ایم پی اے بھی بن سکتے ہیں, منسٹر بھی بن سکتے ہیں, آپ سینیٹر بن سکتے ہیں, ایم این اے بن سکتے ہیں, آپ وفاقی وزیر بھی بن سکتے ہیں. کچھ چیزیں ہیں. مخصوص دنوں پہ آپ نے نعرے مارنے ہیں, مخصوص دنوں پہ جو ہے آپ نے جی حضوری کرنی ہے, مخصوص دنوں پہ آپ نے حاضری دینی ہے. کچھ مخصوص دن ہیں نا, اور مخصوص اوقات پہ مخصوص آپ نے جو ہے اسٹیٹمنٹ جاری کرنے ہیں بڑے آؤ کر کے. اس طرح کے اسٹیٹمنٹ آپ جاری کر لیں, آپ حب الوطن ہیں, آپ کو سرٹیفکیٹ مل جائے گی. پھر آپ کے لیے ریاست کی جانب سے جو ہے راستے ہموار کیے جاتے ہیں تاکہ آپ عوام کی نمائندگی کر لیں. پھر جب یہ آ کے عوام کی نمائندگی کرنے لگتے ہیں تو پھر اس کا حال یہی ہوگا کہ 11% آپ کا بجٹ ضائع ہو جائے گا, اور ہر سال جو ہے 34 سے 35 ارب روپیہ وہ جو ہے کرپشن کی نظر ہو جائے گی. سمجھ گئے؟ ابھی چونکہ الیکشن نزدیک آ رہے ہیں تو یہ گرین بسز کا بھی شوشہ چل رہا ہے, اور ساتھ ساتھ جو ہے کرپشن کی خبریں بھی سامنے آ رہی ہیں. آپ ان دونوں چیزوں کو تھوڑا سا بیٹھ کے اس پہ سوچیں. یہ رپورٹس 2 مہینہ پہلے بھی آ سکتی تھی, ابھی کیوں آئی ہے؟ مقصد صرف یہ ہے کہ جی آپ اس کرپشن کے امام میں ننگے ہیں, ہمارے بات مانو گے, سیدھے راستے پہ چلو گے, ہمارے بتاؤ یہ راستے پہ چلو گے تو ویل اینڈ گڈ, نہیں کرو گے تو تمہارے اوپر کرپشن کی یہ چارجز ہیں, ہم کسی ٹائم بھی آپ کو ڈر سکتے ہیں. اچھا, اس رپورٹ کے علاوہ ایک اور رپورٹ میرے نظر سے گزری, اس میں یہ ہے کہ موجودہ سیٹ اپ میں بیٹھے ہوئے چند لوگوں کی کرپشن کی فائلیں وہ جو ہے تیار کر لی گئی ہے. ہمیشہ انہی اوقات پہ کرپشن کی فائلیں بھی تیار ہو جاتی ہیں, نیب بھی ایکٹیو ہونا شروع ہو جاتا ہے, معاملات جو ہے تو آگے بڑھنا شروع ہو جاتے ہیں. پھر جیسے ہی الیکشن ہو جاتے ہیں لے دے ہو جاتی ہے, وفاداریوں کا جو ہے ایک وعدہ اقرار کی جاتی ہے, وفاداری ثابت کرنے کی کوشش کی جاتی ہے, اس کے بعد فائلیں بھی دب جاتی ہیں. اس کے بعد جو ہے کرپشن جو ہے اس پہ بھی نظر انداز کیا جاتا ہے, اور تمام چیزوں پہ آنکھیں بند کی جاتی ہیں. ایک نئے سرے سے ایک نئے کرپشن کی ایک داستان لکھنے کی کوشش شروع ہو جاتی ہے. اگلے 5 سال آتے آتے پھر کرپشن کی غضب کہانی دوبارہ سامنے آتی ہے پبلک کی.
ابھی اس کا تدارک کس نے کرنا ہے؟ اس کا تدارک دیکھیں میں اور آپ نہیں کر سکتے. اس کا تدارک وہ لوگ کر سکتے ہیں جو اختیار دار ہیں، جن کے ہاتھ میں اختیار ہے، جو انہی کے چنیدہ لوگ جب آتے ہیں وہ انہی کو چن کے لے آتے ہیں اسمبلیوں میں. پھر اس تک کہ کرپشن جب سامنے آتی ہیں تو ذمہ داری بھی انہی کی بنتی ہے کہ وہ ان کو روک لیں. لیکن بظاہر ایسا نہیں لگ رہا ہے کہ ان کو کوئی روکنے کی کوشش بھی کرے گا. تو اس طرح کرپشن کا بھی سلسلہ جاری رہے گا بلوچستان میں. ہمارے جیسے لوگ اس گروپ میں بیٹھ کے جو ہے بات کرنا بھی شروع کر، تھوڑا بہت بات بھی کر لیں گے، پھر ہم بھی بھول جائیں گے. وہ جنہوں نے کرپشن کی ہے، جو ذمہ دار ہیں اس کرپشن اور بے ضابطگیوں کی، وہ بھی جا کے ریلیکس ہوں گے، اپنے اپنے ٹھکانوں پہ بیٹھے ہوں گے. تو یہ جیاتی صورتحال ہمارے بلوچستان کے مطلب ایک کہانیاں ہیں، کہانیوں پہ کہانیاں ہیں. تو یہ کہانیاں ہم سنتے آتے رہیں گے، ہم آپ کو سناتے رہیں گے، اور کہانیوں کے جو خالق ہیں وہ مزے اڑاتے رہیں گے. بس انہی باتوں کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ حافظ.